अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज दो अहम खबरों की बात करेंगे। एक, बीएनपी मेंगल के हुकूमत से अलग होने के बाद हुकूमत ने आज पहला बाज़ाब्ता जो राब्ता है सरदार अख्तर मेंगल से वो किया है, उनको मनाने की कोशिश की है। परवेज़ खट्टक और असद उमर अख्तर मेंगल के पास कुछ देर पहले ही पहुंचे थे और उनको दरख्वास्त की है कि वो फ़ैसला वापस लें। इस हवाले से बात करेंगे, क्या उन्होंने जवाब में कहा है अख्तर मेंगल ने। दूसरा इशू है शुगर स्कैंडल का, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामला चला गया था और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत ही इम्पॉर्टेंट फ़ैसला दिया है और मुतल्लिका इदारों को चीनी जो शुगर कमीशन की रिपोर्ट है उसकी रोशनी में कार्रवाई की इजाज़त भी दे दी है। और जो शुगर मिल्स एसोसिएशन की पिटीशन थी, दरख्वास्त थी, वो मुस्तरद कर दी है कार्रवाई रोकने की के हवाले से। और जो हुक्म इम्तना दे रखा था वो भी खारिज कर दिया है हाई कोर्ट ने, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जो हैं। ये दो इश्यूज़ हैं, लेकिन ये डिटेल में इनकी पेश करूं उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जो दोस्त मेरा चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं या मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। पहले बात करेंगे अख्तर मेंगल और हकूमती वफ़द के दरमियान मुलाकात की। परवेज़ खट्टक की सरबराही में दो रुकनी हुकूमती वफ़द, जिसमें दूसरे असद उमर शामिल थे, पार्लियामेंट लाजिस पहुँचे। और इससे पहले 2 दिन पहले इन्होंने हुकूमत ने ये खबरें चलाई थी, मीडिया में सारा दिन रात तक खबरें चलती रहीं कि आज हुकूमती टीम अख्तर मेंगल से मिलेगी मिलेगी मिलेगी, लेकिन उस दिन नहीं मिली। तो एक तसर तो ये जा रहा था कि शायद अख्तर मेंगल ने मिलने से इनकार कर दिया है, लेकिन ऐसा मुझे आज जो मुलाकात हो गई है तो उसके बाद ये ऐसा नज़र इसीलिए नहीं आ रहा क्योंकि अगर मुलाकात से इनकार करते तो फिर आज क्यों मुलाकात करते। लेकिन 2 दिन पहले चेयरमैन सेनेट गए थे हुकूमत का पैगाम लेकर अख्तर मेंगल के पास, और चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी को अख्तर मेंगल ने माजरत कर दी थी हुकूमत में वापस आने के लिए। और ये कहा था कि आप खुद बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं चेयरमैन साहब, आप तो मेरे साथ आपको खड़े होना चाहिए था बलूचिस्तान के इशूज़ पर, मसाइल पर। आप हुकूमत का पैगाम लेकर आए हैं, हमने जो मुतालबात हुकूमत को दिए हैं, जो हुकूमत ने ख़ुद 2 एग्रीमेंट किए हैं हमारे साथ कि ये बलूचिस्तान के मसाइल, ये 6 जो बड़े इशूज़ हैं वो हल किए जाएंगे। मैंने कई प्रोग्रामों में जो अख्तर मेंगल के मुतालबात हैं 6 वो पेश कर चुका हूँ। लेकिन आज की मुलाकात पे मैं आऊँगा। तो आज जो मुलाकात हुई तो मुलाकात में ज़ाहिर दरख्वास्त की परवेज़ खट्टक और असद उमर ने सरदार अख्तर मेंगल को कि आप अपना हुकूमत से अलहदगी का जो फ़ैसला है, जो ऐलान है, ये फ़ैसला आप वापस ले लें और हमारी दरख्वास्त है आपको कि आप वापस हुकूमत को ज्वाइन करें। जो आपके मसाइल हैं, जो इशूज़ हैं या मुतालबात हैं, हम उनको पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे, आपको यकीन दहानी कराते हैं। लेकिन अख्तर मेंगल ने उनको क्लियर कहा, एक तो उनको ये बताया कि 2 एग्रीमेंट्स आपने किए, आपके साथ कई मुलाकातें हुई, कमेटियां तश्कील हुई, मुज़ाकराती कमेटियां कि ये लुक आफ्टर भी करेंगी, मुज़ाकरात भी करेंगी, मामलात को देखेंगी, लेकिन कमेटियां भी गैर फ़ाल हो गई। आपने मुआहदात पर, मुतालबात पर अमल दरामद नहीं किया, कोई पेशरफ्त नहीं की। मिसिंग पर्सनस का सबसे बड़ा इशू था पहले नंबर पर, और मिसिंग पर्सन जो हैं वो बाजियाब होने के बजाय उनमें मज़ीद इजाफ़ा हुआ है, ये अख्तर मेंगल का कहना है। तो आज उनको ये बहरहाल गिले शिकवे किए कि आप लोगों ने वादे वफ़ा नहीं किए और इसलिए हम फ़ैसला फ़िलहाल तो हम अपने फ़ैसले पर कायम हैं। और अख्तर मेंगल ने कहा कि मैं अकेले कोई फ़ैसला नहीं कर सकता, मेरी पार्टी की सीईसी सीईसी ने फ़ैसला किया है अलहदगी का, अब मैं पार्टी की सीईसी के फ़ैसले की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। ये कहा है, ये नहीं कहा कि सीईसी फ़ैसला करेगी हुकूमत में वापस आने का, लेकिन उनको ये कहा है अभी तक कि सीईसी ने फ़ैसला किया है अलहदगी का, अब मैं
اپنی پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے فیصلے کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا، یہ فی الحال ان کو کہا گیا ہے اختر مینگل کی جانب سے۔ اور اختر مینگل، پرویز خٹک اور اسد عمر تینوں نے پھر میڈیا ٹاک بھی کی، اور پرویز خٹک کا یہ کہنا تھا کہ اختر مینگل کو ہم نے یقین دہانی بھی کرائی ہے کہ ان کے مطالبات مانے جائیں گے، ریکویسٹ بھی کی ہے، ہماری ملاقاتیں پہلے بھی ہوتی رہتی ہیں اور اب آئندہ بھی یہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آئندہ بھی ملاقاتوں کا سلسلہ جب جاری رہے گا، کہہ رہے ہیں پرویز خٹک، تو اس کا مطلب ہے کہ معاملات نہیں بنے، یعنی آگے بھی محنت سماجت کا سلسلہ چلتا رہے گا۔ تو اختر مینگل کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے براہ راست کوئی رابطہ نہیں کیا، اور یہ ٹیم آئی ہے، میں نے ان کو یہ بتا دیا ہے کہ پارٹی نے فیصلہ کیا ہے، میں فیصلے کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا۔ تو فی الحال ان کو واپس کر دیا ہے سردار اختر مینگل نے۔ سمجھ لیں کہ ابھی تک ان کی طرف سے انکار ہی کیا گیا ہے کہ حکومت میں، اتحاد میں واپس نہیں آئیں گے، اور اختر مینگل بالکل کلیئر کر چکے ہیں۔ آج بھی پریس کانفرنس میں میرے سوال پر میں نے پروگرام وہ اپلوڈ بھی کیا تھا کہ اگر حکومت، اختر مینگل کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت ہمارے مطالبات مانتی ہے، بلوچستان کے مسائل حل کرتی ہے، تو بی این پی تو کیا پورا بلوچستان پی ٹی آئی میں شامل ہو جائے گا، جس پر مولانا فضل الرحمان اور باقی مسکراتے رہے۔ تو ظاہر ہے ان کے مطالبات بڑے امپارٹنٹ ہیں، اور اگر وہ مان جاتی ہے، جو بھی حکومت ہو، جو بھی سیاسی جماعت ہو، تو اختر مینگل انہی کے ساتھ جائیں گے۔ دوسرا ایشو جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملہ آیا تھا شوگر انکوائری رپورٹ پر عمل درآمد رکوانے کے لیے، جو شوگر ملز ایسوسی ایشن نے پٹیشن دائر کی تھی، حکم امتناع بھی دے رکھا تھا اس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور آج وہ حکم امتناع بھی خارج کر دیا ہے، اور جو متعلقہ ادارے ہیں ان کو اجازت دے دی ہے کہ شوگر کمیشن کی انکوائری رپورٹ کی روشنی میں کارروائی کر سکتے ہیں، یہ اجازت دے دی گئی ہے۔ جو شوگر ملز ایسوسی ایشن کی پٹیشن تھی وہ مسترد کر دی ہے کارروائی رکوانے کے حوالے سے۔ جو کارروائی ہوئی ہے میں وہ آپ کو کچھ پڑھ کر سناتا ہوں۔ ایک تو چینی انکوائری کمیشن کیس جو ہوا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے اس کی سماعت کی، اور جو حکم امتناع تھا وہ خارج کر دیا۔ اس کے علاوہ تمام اداروں کو چینی رپورٹ پر کارروائی کی اجازت بھی دے دی ہے۔ شوگر ملز ایسوسی ایشن کی جو چینی رپورٹ پر کارروائی روکنے کی درخواست تھی وہ بھی مسترد کر دی ہے، اور چیف جسٹس ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے چینی انکوائری کمیشن کیس پر حکم اپنا جاری کر دیا ہے۔ مختصر ہائی کورٹ نے چینی انکوائری کمیشن کی جو تشکیل تھی اس کو بھی درست قرار دیا ہے، اور وفاقی حکومت اپنے اختیارات کسی کو تفویض نہیں کر سکتی، یہ کہا ہے چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اطہر من اللہ نے، یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے یہ معاملہ شہزاد اکبر کے معاملے پر، کہ شہزاد اکبر کو، یہ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ شہزاد اکبر کو جو ہے ذمہ داری دی گئی تھی کابینہ کی طرف سے، حکومت کی طرف سے، کہ شہزاد اکبر چینی انکوائری رپورٹ پر کارروائی کرائیں، اور ان کو ذمہ داری کارروائی کے حوالے سے دی گئی تھی۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ وفاقی کابینہ کسی شخص کو اپنے اختیارات نہیں دے سکتی، تفویض نہیں کر سکتی، اور یہ اس سپریم کورٹ کے فیصلے کے بھی خلاف ورزی ہوگی۔ وفاقی حکومت کا چینی کیس پر اختیارات شہزاد اکبر کو تفویض کرنا درست نہیں، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے آج۔ اور نیب آرڈیننس کے تحت وفاقی حکومت کیس نیب کو بھیج سکتی ہے۔ ہائی کورٹ نے حکومتی ارکان کو چینی کیس پر غیر ضروری بیانات سے بھی روک دیا ہے، اور چینی کیس میں تمام فریقین فیئر ٹرائل کو یقینی بنائیں، یہ بھی کہا ہے۔ چینی کمیشن پر عمل درآمد کے لیے شہزاد اکبر کو تفویض کردہ اختیارات غیر قانونی قرار دے دیے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور یہ بھی کہا ہے کہ وفاقی کابینہ کا شہزاد اکبر کو اپنے اختیارات تفویض کرنا خلاف قانون ہے۔ کابینہ کا شہزاد اکبر کو اختیارات دینا سپریم کورٹ کے احکامات کی بھی خلاف ورزی ہے، یہ فیصلے میں کہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، چیف جسٹس نے۔
कानून के मुताबिक हुकूमत के पास नेब को रेफरेंस भेजने का इख्तियार है। जो आज कार्रवाई हुई, ये तो मैंने जो अहम जो फैसले के नुकात हैं वो आपको बताए हैं। जो कार्रवाई हुई मुख्तसरन वो भी मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि अटार्नी जनरल ने दलाइल में कहा, चीफ जस्टिस अतार ने जो समाअत की तो उस वक्त अटार्नी जनरल ने दलाइल में कहा कि ये कहना गलत होगा कि इंक्वायरी कमीशन सियासी मुखालफिन से इंतकाम के लिए बनाया गया। इंक्वायरी तो हुकूमत के अपने मजबूत इत्तेहादियों और दोस्तों के खिलाफ भी हो रही है, जो इस बात का सबूत है कि ये कार्रवाई तअस्सुब पर मबनी नहीं। इंक्वायरी कमीशन के किसी मेंबर पर कारोबारी मफादात या सियासी वाबस्तगी का इल्ज़ाम नहीं है। कहा गया कि आगे चलकर इस रिपोर्ट का गलत इस्तेमाल होगा। मुस्तकबिल के किसी मफरूज़े पर आज तहकीकात नहीं रोकी जा सकती। इंक्वायरी कमीशन ने SATORs के तहत काम किया कि शुगर इंडस्ट्री के तमाम पहलू सामने आए और मालूम हो सके कि चीनी की कोई ऑफ द रिकॉर्ड खरीदो फरोख्त तो नहीं हुई। चीनी की कीमतें ऊपर जाने से हुकूमत नहीं अवाम मुतासर होते हैं। शुगर इंडस्ट्री हुकूमत को इस केस में फरीक मुखालिफ क्यों समझती है? हुकूमत ने मामला मुतल्लिका इदारों को भेज दिया है। नेब, FBR, ACCP आज़ादाना तौर पर इस मामले को देखेंगे। अटार्नी जनरल ने इस्तदा की कि इंक्वायरी कमीशन की सिफारिशात के तहत इदारों को काम जारी रखने दिया जाए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हुकूमती वज़रा और सूबाई वज़रा आला के हवाले से भी कमीशन ने लिखा है, ऐसे में कैसे मुतासिब हो सकता है? पता नहीं नेब इस पर कार्रवाई करता है या नहीं। नेब तो ऐसी रिपोर्ट्स या शिकायत का पहले जायज़ा लेता है। शुगर कमीशन की इंक्वायरी रिपोर्ट दरअसल मौजूदा हुकूमत और नेब का इम्तिहान है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करार दिया है कि मौजूदा शुगर कमीशन की इंक्वायरी रिपोर्ट दरअसल मौजूदा हुकूमत और नेब का इम्तिहान है। मज़ीद हुक्म इम्तना नहीं देंगे। मखदूम अली खान ने जवाबी दलाइल में कहा कि मिर्ज़ा शहजाद अकबर को जिम्मेदारी दी गई थी कि वो कमीशन की सिफारिशात पर अमल दरामद कराएं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अदालत ने मुसाबकती कमीशन केस के फैसले में कहा है कि काबीना अपना इख्तियार किसी को नहीं दे सकती, जिस पर अटार्नी जनरल ने कहा कि वो हुकूमत को एडवाइस करेंगे कि इस पर नज़रसानी करें। ये दो खबरें थी जो आपके साथ शेयर की हैं। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।